बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना तारक जमील के बैंक अकाउंट्स में 49 अरब रुपए हकीकत है या मरियम की हरकत? में से 49 अरब रुपया बरामद हुआ है। आज इन्होंने मौलाना के अकाउंट में 49 अरब निकाल लिया। मैं एक चुटकी बजाकर सबको फारिग कर सकता हूँ। बिलावल वहाँ कुछ स्मोक कर रहे थे, कुछ सिगरेट शायद पी रहे थे, यहाँ सिगरेट नहीं। बिलावल का हल्की आंच पर लहरा लहरा कर शाट मारने पर इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। मौलाना तारक जमील और बिलावल की चुटकी से पहले स्क्रीन पर देखें, आमिर इलियास राना भी सलीम बुखारी के लेवल के लिफाफे समझे जाते हैं। दोनों बात करते हुए ना सिर्फ दांत पीस पीस कर झूठ बोलते हैं, बल्कि ये दो ही लिफाफे हैं जो तोशा खाना से घड़ियां भी ले उड़े थे। इरशाद भट्टी का ये क्लिप देखें। लाइव शो में एस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ के इस लिफाफे इलियास राना की तरफ से बदतमीजी करने पर इसकी असल औकात याद दिला दी। टाउट की हालत देखें। ग्लैमराइज करते रहे, माफी मांगेंगे, वक्त आएगा आपके प्रोग्राम में मांगेंगे, फिक्र ना करें। अच्छा ठीक है सर। आप जैसा बेशर्म कोई और हो ही नहीं सकता। ओहो कि किस ढिठाई से नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह जिस बेशर्मी से आप कर रहे हैं और करते हैं उस पे आपको सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह बेशर्मी से आप कर रहे हैं, बेशर्म आप हैं, बेशर्मी से आप कर रहे हैं और मुझे उल्टा कह रहे हैं। और बिलावल चुटकी से पहले मौलाना तारक जमील के बारे में ये खबर देखें। लंदन में हसन नवाज की चोरी पकड़े जाने के बाद नून लीग ने वसीम बादामी का एक क्लिप शेयर करते हुए खबर चलाई कि मौलाना तारक जमील, जिन्होंने 2 दिन पहले इमरान खान की तारीफ की थी, इनके बैंक अकाउंट से 49 अरब रुपए बरामद हुए हैं। बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए हैं। तारक जमील साहब के बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए और उसमें से 49 अरब रुपया बरामद हुआ है, 49 बिलियन रुपीस। इस खबर की हकीकत जानकर यकीनन आप भी पुकार उठेंगे कि नून लीग सिर्फ करप्शन ही नहीं, अखलाकी तौर पर भी दुनिया की एक गलीज तरीन जमात है। इस खबर को चलाने वाले कुछ नून लीगी रहनुमा और वो अकाउंट्स हैं जिन्हें मरियम खुद फॉलो करती हैं, जबकि इस पर पीटीआई वाले ज्यादातर खामोश हैं। याद रखें, मौलाना तारक जमील इस तनकीद का सामना इमरान खान के हक में बोलने की वजह से कर रहे हैं। ये झूठा प्रोपेगेंडा पिछले 2 दिन से जारी है। इस खबर की हकीकत देखने से पहले कुछ नून लीगियों का बुक्स देखें। वैसे तो इस खबर को नून लीग के सैकड़ों अकाउंट्स ने शेयर किया, मगर हम आपको सिर्फ 2-3 अकाउंट्स दिखाते हैं। पहला नून लीगी सियासतदान मरहूम मुशाहिदुल्लाह के फरजंद अफनानुल्लाह, जिसकी शेर अफजल मरवत ने एक प्रोग्राम में छतरोल भी की थी। इसके अंदर बुक्स और झूठ देखें। लिखा मौलाना तारक जमील के बैंक अकाउंटों से 49 अरब रुपए निकले हैं। लिखा मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि इतने पैसे इनके पास आए कहां से। FIA वाले कितने जालिम हैं। मौलाना तारक जमील की 50 नहीं होने दी, 49 पर आउट कर दिया। दूसरा मरियम का पसंदीदा एक गालियां निकालने वाला ट्विटर अकाउंट, जिसे मरियम खुद भी फॉलो करती है। वसीम बादामी का ये क्लिप शेयर करते हुए मौलाना तारक जमील के बारे में लिखा, फ्राडिया नौसरबाज। इस वीडियो क्लिप पर एक नून लीगी ने लिखा, लगता है किसी हूर ने गिफ्ट दिया है। और अब मौलाना तारक जमील के बारे में खबर की हकीकत देखें। अपनी करप्शन से तवज्जो हटाने के लिए यही नून लीगी करैक्टर्स मौलाना तारक जमील पर यही इल्जाम 2 साल पहले जनवरी 2023 में भी लगा चुके हैं। वसीम बादामी का ये क्लिप भी उसी वक्त का है। इस खबर की हकीकत भी इतनी सी थी कि ये खबर थी ही नहीं, बल्कि मरियम की हरकत थी। उस वक्त 2023 में मरियम की तरफ से चलवाए गए इस प्रोपेगेंडा पर देखें वसीम बादामी के इस प्रोग्राम में मौलाना यूसुफ जमील ने क्या कहा था। वाकया हुआ है मुंजमद होने का, कोई नोटिस आया या कुछ जिसकी वजह से बात बढ़ के खबर गलत फैल गई हो? कुछ भी नहीं हुआ एक्चुअली। कमाल। मैं जाती और भी तजुर्बे से गुजरा हूं कि कुछ ऐसी बातें मशहूर हुई जिसका मैंने कहा ये तो रत्ती बराबर भी नहीं हुआ। आप कहते हैं राई का पहाड़, यानी सोशल मीडिया के आने के बाद ये कहावत गलत हो गई है कि राई का पहाड़ बन जाता है, कुछ होता ही नहीं और उसका पहाड़ बन जाता है। कुछ पीटीआई वाले इस खबर पर रिसर्च के बगैर डिफेंड करने की कोशिश करते रहे। जैसे राय मुख्तार ने कहा, मौलाना तारक जमील जद्दी पुश्ती जिम्मेदार हैं। इनके अकाउंट्स में 1000 अरब रुपए भी पड़े हों तो अजूबा नहीं है। अजूबा ये है कि एक गरीब किसान के बेटे शहबाज शरीफ के अकाउंट्स में खरबों रुपए पड़े हों और जिंदगी भर कोई काम न करने वाली मरियम नवाज 3 कंपनियों की मालिक हो। पटवारियों को कितनी बार नसीहत की कि चवलो तुसी गल नहीं कर सकते। आज इन्होंने मौलाना के अकाउंट में 49 अरब निकाल लिया। अब चूंकि 12 जमात पास हैं, इन्हें ये नहीं समझ 49 अरब तक इन्हें पहले नहीं पता चला, लेकिन जिस दिन मौलाना ने बयान दिया उसी दिन फिर इन्हें 49 अरब भी मिल गए। अवाम जानती है कि 16 अरब शहबाज शरीफ के अकाउंट में मौजूद थे। फर्द जुर्म भी आयद हो चुकी थी, जिस केस में मकसूद चपड़ासी, डॉक्टर रिजवान, वो तफ्तीशी अफसर सारे के सारे मार दिए। शहबाज शरीफ पर फर्द जुर्म लगनी थी, उसे वज़ीर आज़म बना दिया। इस वक्त सोशल मीडिया पर दूसरी इंटरनेशनल खबर देखें, जिस खबर के बाद लोगों की तवज्जो मौलाना तारक जमील की तरफ मोड़ने की कोशिश की गई। जिस खबर को पूरी दुनिया ने नशर किया कि पानामा लीक्स में पहले नंबर पर आकर पूरी दुनिया को हैरान करने वाली एक गरीब मुल्क की फैमिली के एक फर्द ने बरतानिया में अरबों रुपए का टैक्स चोरी कर लिया है, जबकि इस पर नून लीग ने तरदीद नहीं की, बल्कि इनका कहना है कि किसी को भी ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं, क्योंकि दुरुस्त खबर यह है
کہ حسن نواز کو چور 1 سال پہلے ہی قرار دے دیا گیا تھا، اب تو صرف فیصلہ سنایا گیا ہے۔ عمران افضل راجہ نے ایک کلپ شیئر کرتے ہوئے لکھا، پاکستان میں ثابت شدہ کرپٹ باپ کی جب آج کی خبر سننے کے بعد بیٹے سے ملاقات ہوئی ہوگی تو منظر کچھ یوں ہوگا۔ صحافی شاہد اسلم نے لکھا، ملک کو ڈیفالٹ سے بچانے کا دعویٰ کرنے والوں کا اپنا بیٹا لندن میں ڈیفالٹ کر گیا، پاکستان تیری قسمت۔ ملیحہ ہاشمی نے کہا، نواز شریف بہت خوش تھے کہ عمران خان پر ایک کے بعد ایک جھوٹا کیس بنایا جا رہا تھا۔ اللہ کی قدرت جناب کے اپنے خاندان کی ٹیکس چوری برطانیہ میں ثابت ہو گئی، بس ثابت ہوا کہ چور چور ہی رہتا ہے، چاہے دنیا میں کہیں بھی چلا جائے۔ ملک کی بدنامی کا باعث بننے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ اگر یہی کیس پاکستان میں ہوتا تو یہ صاحب باعزت بری ہوتے اور کیس کرنے پر FBI کے ملازم جیل میں ہوتے، بچوں سمیت۔ صحافی شاہد اسلم کا یہ ٹویٹ دیکھیں، لکھا، ٹیکس چوری اور عمرے ساتھ ساتھ، ایسی برکات اور سہولیات صرف شریف خاندان کے حصے میں آتی ہیں۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے بلاول کی ٹینس کھیلنے کی فوٹیج پر لکھا، عوام کی بھرپور فرمائش پر بلاول کا ہلکی آنچ پر کھیلا گیا میچ، روزہ دار روزے کے دوران میچ اپنی گارنٹی پر دیکھیں، روزہ ٹوٹنے کے قوی امکانات موجود ہیں۔ ملیحہ ہاشمی نے کہا، بلاول کا سپورٹس میں بھی سیاست والا ہی حال ہے۔ ظفر چیمہ نے کہا، زرداری تو جو مرضی کر لے، بلاول کی ایک اپنی پہچان ہے۔ ہائے اللہ۔ حفصہ نے ٹویٹ کیا، ہائے میں صدقے جاؤں، بلاول صاحب اب تو ٹینس بال پاکستان میں فیشن ہی بن جائے گا۔ ایک بلاول کی جیلی زینب نے کہا، فل وقت پاکستان کے سیاسی ماحول میں سب سے اہم اور سب سے زیادہ ڈسکس ہونے والا مسئلہ بلاول سے ٹینس کا ایک شاٹ مس ہونا ہے۔ واہ کیا سیاسی شعور دیا ہے نیازی نے۔ اس پر ایک سوشل میڈیا صارف نے جواب دیا، شاٹ تو بڑے بڑے کھلاڑیوں سے بھی مس ہو جاتی ہیں، لیکن وہ بائیاں بازو مخصوص انداز میں لہرا کر شاٹ مارنے کی کوشش۔ ہائے اللہ۔ آصف شبیر نے ٹویٹ کیا، ایسے تو لڑکیاں بھی ٹینس نہیں کھیلتی جیسے یہ چوچا کھیل رہا ہے۔ ایک اور سوشل میڈیا صارف نے لکھا، لوگ بھوک افلاس سے مر رہے ہیں، پانی ختم ہو رہا ہے، لوٹ مار ڈاکے قتل و غارت کا بازار گرم ہے، بلاول زرداری کراچی میں ریکٹ گھما رہا ہے، ٹینس کھیل رہا ہے، اللہ کی شان، اب ملک کا بوجھ یہ نازک ہاتھ اٹھائیں گے۔ بلاول کی فوٹیج شیئر کرتے ہوئے ایک اور سوشل میڈیا صارف نے لکھا، یہ خسرہ بھی کسی بھی وقت گورننس کا گیپ بھرنے کے لیے وزیر اعظم بن سکتا ہے۔ ایک نے کہا، ہائے اللہ، پتہ نہیں بال اس سے شرما رہی ہے یا یہ بال سے شرما رہا ہے۔ فہد شہباز نے لکھا، بلاول بھٹو نے کہا، میں چٹکی بجا کر ساری نون لیگ کو فارغ کر سکتا ہوں۔ بلاول وہاں کوئی سموک کر رہے تھے، کوئی سگریٹ شاید پی رہے تھے، یہاں سگریٹ نہیں بھی پیتے ہوں گے تو پفنگ کرنے کے لیے سگریٹ لگا لی ہوگی، کچھ سلگا لیا ہوگا۔ تحریک انصاف کے سینئر رہنما نے کہا کہ دیکھیں آپ تو بھٹو کے والی وارث ہیں اور ان کی کتنی کنٹریبیوشن ہے اور یہ کہاں آپ پھنسے ہوئے ہیں۔ راول صاحب نے کہا، میں ایسے چٹکی بجائی ایسے کر کے میں نون کو فارغ کر دوں گا، آپ میرے ساتھ ملیں تو ہم مسئلہ حل کرتے ہیں۔ تو وہ تحریک انصاف کے لوگ ہنسنا شروع ہو گئے کہ عمران خان نہیں مانیں گے اس پہ۔ اور اس پر ایک سوشل میڈیا صارف نے جواب دیا، خدا کا واسطہ ہے تالی نہ بجا دینا۔ ایک نے لکھا، خسروں کی بد دعا بہت لگتی ہے۔ ذیشان نے لکھا، علی امین بلاول سے عمر میں زیادہ ہے لیکن وزیر اعلیٰ کی چال بتا رہی ہے کہ مرد کا بچہ ہے۔ شفقت چودھری نے نواز شریف کے لفافے مرتضی سولنگی کا ایک کلپ شیئر کرتے ہوئے لکھا، مرتضی سولنگی نے صرف یہ پوچھا کہ کون ہے آپ کا لیڈر، اور فیصل چودھری نے اس کی لنگی اتار دی۔ یہاں سے چلا جاتا ہوں۔ مرتضی سولنگی کی حالت دیکھ کر سلمان شاہ نے ٹویٹ کیا، مرتضی سولنگی اگر شو چھوڑ کر نہیں جاتے تو فوت ہی ہو جاتے، یہ جنازہ بھی PTI پر ڈال دیا جاتا۔ فیصل چودھری صاحب نے بڑے اطمینان سے سولنگی صاحب کے اندر کا ارسطو نظر آتش کر دیا۔ اس پر فیصل کو سلام۔ لفافہ صحافی وسیم عباس نے نواز شریف کا ایک بیان شیئر کیا کہ بلوچستان کے مسائل کا حل صرف اور صرف جمہوری طریقے میں ہے۔ اس پر احمد نورانی نے جواب دیا، میرا نہیں خیال کہ ہمیں نواز شریف جیسے منافق اور غلیظ شخص کے اس طرح کے لوگوں کو بیوقوف بنانے والے بیانات اس طرح سے اپنے سوشل میڈیا پر شیئر کرنے چاہیے۔ اس شخص کی حکومت ہے، اس کا بھائی ملک کا وزیر اعظم ہے، اس کی بیٹی ملک کے سب سے بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ ہے، پورا خاندان اپنے کاروبار، مفادات اور اقتدار کے لیے اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھا ہے۔ نواز شریف یہ بات کس سے کہہ رہے ہیں؟